अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज 5वां रोज़ा है और हमारा 5वें सपारे का खुलासा शुरू होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ ईमान वालो, एक दूसरे के माल को नाहक तरीके से मत खाओ, एक दूसरे को कत्ल मत करो। हम हद से गुज़रने वालों को आग में दाखिल करेंगे। अगर तुम कबीरा गुनाहों से बचते रहोगे तो तुम्हारी गलतियाँ और बुराइयाँ माफ़ कर देंगे। अल्लाह की इबादत करो, किसी को इसका शरीक मत ठहराओ। वालिदैन के साथ एहसान करो, रिश्तेदारों के साथ, पास वाले पड़ोसी के साथ और दूर वाले पड़ोसी के साथ, हम मजलिस के साथ, राह गुज़रने वालों के साथ और जो तुम्हारे माताहत तुम्हारे कब्ज़ा में हैं, इन सब के साथ एहसान करो। और जो कुछ अल्लाह ने किसी को दूसरे के मुकाबले में ज़्यादा दिया है, इसकी ख्वाहिश ना करो। हाँ, अल्लाह से इसके फ़ज़ल की दुआ मांगते रहो। यकीनन अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखता है। मर्दों को औरतों पर हाकिम मुकर्रर किया गया है और अल्लाह ने इनको फजीलत बख्शी है। और अगर औरतें तुम्हारी फर्माबरदार हों तो ख्वामखा इन पर दस्त दराजी के बहाने तलाश ना करो। यकीन रखो कि अल्लाह सबसे बड़ा और सबसे बरतर है। अगर मियाँ बीवी के ताल्लुकात बिगड़ जाने का अंदेशा हो तो मर्द के रिश्तेदार और औरत के रिश्तेदारों में से एक एक सालिस मुकर्रर करो। दोनों इस्लाह करना चाहें तो अल्लाह के दरमियान घर बसाने की सूरत निकाल देंगे। और अल्लाह को नापसंद है वो लोग जो कंजूसी करते हैं और दूसरों को भी कंजूसी की तलकीन करते, और जो कुछ अल्लाह ने अपने फजल से इन्हें दिया है इसे छुपाते हैं। ऐसे नाशुक्रों के लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। और वो लोग भी अल्लाह को नापसंद जो महज लोगों को दिखाने के लिए अपने माल खर्च करते हैं, और अल्लाह किसी पर ज़रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। अगर कोई एक नेकी करता है तो अल्लाह इसे बढ़ा देता है, फिर अपनी तरफ से बड़ा अजर अता करता है। ऐ ईमान वालो, अगर तुम सफ़र में हो या बीमार हो या तुम्हें गुस्ल की हाजत हो और पानी ना मिले तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लो। बेशक अल्लाह नरमी से काम लेने वाला और बख्शिश फरमाने वाला है। अल्लाह शिर्क को माफ़ नहीं करता। इसके सिवा दूसरे जिस कदर गुनाह हैं वो जिसके लिए चाहता है माफ़ कर देता है। अल्लाह के साथ जिस किसी ने किसी और को शरीक ठहराया तो इसने बहुत सख्त गुनाह किया। मुसलमानों, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें अहले अमानत के सुपुर्द कर दो, और जब लोगों के दरमियान फ़ैसला करो तो अदल के साथ करो। ऐ ईमान वालो, अतात करो अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की, और जो तुम में से साहिब अमर हों। फिर अगर तुम्हारे दरमियान कोई तनाज़ा पैदा हो जाए तो तुम अल्लाह और इसके रसूल की पैरवी करो। सही तरीक़ेकार से यही सही तरीक़ेकार है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे रब की कसम, ये मोमिन नहीं हो सकते जब तक बाहमी इख्तिलाफ में ये तुम्हारे लाए हुए कानून के मुताबिक फ़ैसला नहीं करते। और जो लोग और अल्लाह के रसूल की अताअत करे और जो अल्लाह के रसूल की अताअत करेगा तो वो इन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने अनाम फरमाया। यही अम्बिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। और ये कैसे अच्छे रफ़ीक हैं जो किसी को मुयस्सर आएँ। यह हकीकी फ़ज़ल है जो अल्लाह की तरफ से मिलता है। ऐ ईमान वालो, जहाद के लिए हर वक्त तैयार रहो। इन लोगों को जो आखिरत के बदले दुनिया की ज़िंदगी फ़रोख्त कर दें, इन्हें लड़ना चाहिए। फिर जो मारा जाए या गालिब रहे इसे ज़रूर अजर अज़ीम अता करेंगे। आखिर क्या वजह है कि तुम अल्लाह की राह में इन बेबस मर्दों, औरतों और बच्चों की खातिर ना लड़ो जो कमज़ोर पाकर दबा लिए गए हैं और फरियाद कर रहे हैं कि खुदाया हमको इस बस्ती से निकाल
جس کے باشندے ظالم ہیں، اور اپنی طرف سے ہمارا کوئی حامی و مددگار پیدا کر دے۔ اور ان میں سے ایک فریق کا یہ حال ہے کہ لوگوں سے اس طرح سے ڈرتا ہے جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے، اور کہتے ہیں کہ ہم پر یہ لڑائی کا حکم کیوں لکھ دیا گیا ہے۔ ان سے کہہ دیں کہ دنیا کی زندگی مختصر ہے اور آخرت اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ یہی موت تو جہاں بھی تم ہو وہاں بہرحال تم کو آ کر رہے گی۔ اے انسان، تجھے یہ بھلائی بھی حاصل ہوتی ہے جو اللہ کی عطا کرتا ہے، اور جو مصیبت تجھ پر آتی ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے۔ جو اچھی بات کی سفارش کرے گا وہ اس میں سے حصہ پائے گا، اور جو کوئی بری سفارش کرے گا وہ اس سے حصہ پائے گا۔ اور جب کوئی تمہیں احترام کے ساتھ سلام کرے تو اس کو اس سے بہتر طریقے کے ساتھ جواب دو، یا کم از کم اسی طرح اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ کسی مومن کا یہ کام نہیں کہ دوسرے مومن کو قتل کرے۔ ہاں، غلطی سے قتل کر بیٹھے تو وارثوں کو خون بہا یعنی تاوان ادا کرے، اور ایک غلام آزاد کرے، یا پھر 2 مہینے لگاتار روزے رکھے۔ اور جو کوئی کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے اس کی سزا جہنم ہے، اللہ کا غضب، لعنت اور سخت عذاب جس میں وہ ہمیشہ رہے گا۔ اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے مومن گھر بیٹھے رہ جانے والے مومنوں سے بدرجہ بہتر ہیں، اور ان کے لیے اجر عظیم ہے۔ اے مومنو، جب حالت جنگ میں ہو تو تمہارا ایک گروہ نماز ادا کرے اور دوسرا گروہ دشمن کے مقابل رہے، اور دونوں گروہ مسلح اور چوکنے رہیں تاکہ کافر تمہیں غافل نہ پائیں۔ اور جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو پھر کھڑے بیٹھے اور لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد کیا کرو۔ اور نماز در حقیقت ایک ایسی عبادت ہے جو وقت مقررہ کے ساتھ اہل ایمان پر فرض کی گئی ہے۔ اگر تم سے کوئی برا کام کر بیٹھے تو اللہ سے معافی کی درخواست کرے تو اللہ کو معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا پائے گا۔ مگر جس نے کوئی گناہ کیا اور اس کا الزام کسی بے گناہ پر تھوپ دیا تو اس نے بہت بڑے بہتان اور گناہ کا بوجھ اپنے اوپر ڈال لیا۔ پھر یتیموں کے ساتھ انصاف پر قائم رہو، اور جو بھلائی تم کرو گے وہ اللہ کے حکم سے چھپی نہ رہے گی۔ جب کسی عورت کو اپنے شوہر سے بدسلوکی یا بے رخی کا خطرہ ہو تو کوئی مذائقہ نہیں اگر میاں بیوی کچھ حقوق کی کمی بیشی پر آپس میں صلح کر لیں۔ صلح بہرحال بہتر ہے۔ اگر تم احسان سے پیش آؤ اور خدا ترسی سے کام لو تو یقین رکھو اللہ تمہارے اس طرز عمل سے بے خبر نہ ہوگا۔ اگر تمہاری ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو ایسا نہ ہو کہ تم ایک طرف جھک جاؤ اور دوسری کو اس کے حال پر چھوڑ دو۔ اپنے طرز عمل کو درست رکھو، اللہ سے ڈرتے رہو۔ اے ایمان والو، انصاف پر قائم رہو، اللہ کے واسطے گواہی دو، چاہے وہ اپنی ذات، والدین اور رشتہ داروں کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ اور اگر تم نے سچ سے پہلو بچایا تو یاد رکھو اللہ کو اس کی خبر ہے، اور جہاں احکام خداوندی کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہاں مت بیٹھو، وگرنہ تم انہی کی طرح کے ہو جاؤ گے۔ اے ایمان والو، مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست مت بناؤ۔ اگر تم شکر گزار بندے بنے رہو اور ایمان کی راہ پر چلو تو اللہ قدردان ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔